वरना ये कुछ होगा। वो तो हिंदू भी 3.5 करोड़ हिंदू हर साल गंगा पे नहाते हैं, आपका जमजम पीने वाले तो इतने लोग नहीं होते हैं। वो भी अपने जज्बात में चल रहे हैं, ये भी अपने जज्बात में। इल्मी तरीके से जब कायम होंगे फिर 24 घंटे आप खुदा को खुदा मानेंगे। फिर वो रमज़ान का खुदा नहीं होगा या आपकी मर्जी का खुदा नहीं होगा, वो वाकई खुदा होगा जिसको आप वाकई अपना रब मानेंगे, अपना मालिक मानेंगे। अच्छा अली भाई, ये कैपी साइड पे मस्जिद अक्सर जो है ना वो पंजाब की निस्बत भरी होती है, मतलब नमाजी जो है ना ज़्यादा होते हैं। जिस तरह एक मुहावरा भी उन्होंने फेमस किया हुआ है कि पठान जान रमज़ान जान, तो इसके बारे में आप ज़रा बताएं। पठानों के कल्चर में है ना दाढ़ी भी और नमाज भी और माजरत के साथ रिज़्क़ हराम भी। तबलीग जमात के बिस्तरों में हेरोइन भी स्मगल हो रही होती है, तो ये कल्चरल चीज़ है। मैं इसको भी जज्बाती इस्लाम समझता हूँ। हमारे उस्ताद डॉक्टर साहब कहते थे कि ये भी बड़ी नेमत है, हम इसको नेमत होना समझते हैं, लेकिन ये अल्लाह को मतलूब नहीं है कि आप जज्बात के साथ अपने मामलात को लेके चलें, इल्मी तौर पर लेके चलें। यही पठान जो है ना हिंदू होते तो आप इनसे ज़्यादा प्रैक्टिसिंग हिंदू को ही ना देखते। हाँ, यही अगर ज्यूज होते तो इससे बेहतर आपको यहूदी को नजर ना आते। वो उनकी अपनी नेचर है, तो वो जज्बात के साथ एक मामलात चल रहे हैं। बाकी मैं आपको बताऊं, वक्त के साथ साथ ये चीज़ें अब दूसरी तरफ पैराडाइम शिफ्ट हो रहा है। आप इस्लामाबाद में आए, आपको इस्लामाबाद की मसाजिद के अंदर जो रेशो प्रोपोर्शन है वो ज़्यादा नजर आएगा, इस एतबार से कि अगर मस्जिद में 500 नमाजी है ना तो उसमें 450 नौजवान होगा। ये चीज़ आपको ना केपी में नजर आएगी ना कहीं और नजर आएगी। दुनियावी तालीम की बरकत से नौजवान तबका अब ज़्यादा दीन की तरफ आ रहा है। केपी के तो कल्चर में दाढ़ी थी ना, मुसलमानों के कल्चर में दाढ़ी कोई नहीं थी। जब से ये दुनियावी तालीम आई है तो शुक्र है इन्हें होश आया और आप देख रहे हैं कि आज आपको नौजवान दाढ़ी वाले नजर आते हैं, वरना पहले नौजवान दाढ़ी रखते हुए डरते थे। अगर आपने इसको वीडियो में देखना है तो पाकिस्तान बनाने वाले जो हमारे बुजुर्गान दीन है, मुझे दिखाएं उनमें से कितनों की दाढ़ी है। जितने जलसों में नीचे नजर आ रहे हैं कितनों की दाढ़ी है। उस वक्त लोग कहते थे जवानी में रोग लगा लिया। औरतें कितना पर्दा करती थी। आज से 40-50 साल पहले आप इस्लामाबाद या दूसरे शहरों के कॉलेजेस के बाहर खड़े हो और आज आप कॉलेजेस के बाहर खड़े हो तो आपको ज़मीन आसमान का फर्क नजर आएगा। फुल हिजाब में है बच्चियां। दुनियावी तालीम की बरकत से रिलीजन का कल्चर इंप्रूव हुआ है, मैं समझता हूँ। अच्छा, आपका एक बयान मैंने सुना था, आपने कहा था कि तबलीगी जमात के ऊपर आपने कहा था कि ये बगैर तनख्वाह के मुलाजिम है, बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, जो उलमा का काम कर रहे हैं, जगह जगह पे दीन पहुंचा रहे हैं, अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर कर रहे हैं। तो उलमा तो सोशल मीडिया पे भी जो है ना बयानात वगैरह देते हैं तो काफ़ी लोगों तक वो बयान पहुंच जाती है, लेकिन घर घर तक फिर भी जो इस तरह के इलाके जैसे मैंने पहले मेंशन किया जहाँ पे इंटरनेट की फैसिलिटी ना हो, तो वहाँ पे अगर दीन नहीं पहुँचता तो क़यामत के दिन वो हमारी गिरबान नहीं पकड़ेंगे। जी पकड़ेंगे, उलमा के पकड़ेंगे। हमारे तो बाद में पकड़ेंगे क्योंकि हमने उलमा को मुलाजिम रखा है ना, पैसों पे रखा हुआ है। उनकी जिम्मेदारी ये 5 वक्त की नमाज पढ़ाना तो नहीं है। इनके मोहल्ले के अंदर कोई नमाज ना पढ़ता हो, इन्होंने कभी किसी को जाके नहीं पूछा। हाँ, कोई बेनमाजी आके रफुल दैन से नमाज शुरू कर दे, उसके बाप को भी समझाने पहुंच जाते हैं। कितने बेदीन है ये उलमा। वैसे आपको कहते हैं सब मेरे नबी के तरीके हैं। अगर एक बेनमाजी रफुल दैन से नमाज शुरू करते हैं, उसके बाप को कहते हैं तेरे बेटे को क्या हो गया, और जब तक वो नमाज भी नहीं पढ़ रहा था उसके बाप को कहने की कभी जरूरत नहीं हुई कि तेरा बेटा मस्जिद में नहीं आता। ये मैंने आपको एक छोटा सा लेवल बताया कि दीन के साथ मुखलिस है या अपने फिरके और ग्रोह के साथ मुखलिस है, और यही फिरका वारियत है जिसकी वजह से आपको नजर आ रहा है कि इस्लाम के ऊपर एक पस्ती वाला मामला है। ये इन्हीं की वजह से। तो तबलीगी जमात बहुत अच्छा काम कर रही है। जहाँ पे इंटरनेट है वहाँ पे भी डोर टू डोर जाना ये बहुत नेकी का काम है और इसकी जरूरत तो हर वक्त रहती है, सीना बसीना दावत। हम सिर्फ तबलीगी जमात से डिमांड करते हैं कि अपना सिलेबस जो है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक करें। एक फिरके की, एक मौलवी की किताब को ना लेके चले, उम्मत लेवल का काम करें। जब आप बीच में एक फिरके की किताब स्टोरियों वाली डाल देते हैं उसकी वजह से मसला खराब होता है। और अल्लाह ने हमारी दुआ सुन ली है। 2015 में, आज से ऑलमोस्ट 8 साल पहले, तबलीगी जमात के 2 टुकड़े हो गए। आपको पता है इंडिया जहाँ से तबलीगी जमात निजामुद्दीन दिल्ली जो बंगला वाली मस्जिद थी वहाँ तो हाँ जी साद कानवी साहब ने अपने आप को अलग कर लिया है और फजाइल वाल वो नहीं पढ़ते, जो असल मसला था उन्होंने निकाल दिया। लेकिन यहाँ रायविंड मरकज वाले वो अभी अपने बुजुर्गों की उसी लेगेसी को लेकर चल रहे हैं, उन्हें नहीं समझ आ रही है। हम तो कहते हैं इन्हें भी चाहिए कि ये भी अपनी इस्लाह करें और दर्स कुरान शुरू करें, बुखारी मुस्लिम का दर्स शुरू करें। और अगर ये इन्होंने नहीं करना तो फिर अपने आप को सुन्नी कहना, मुसलमान कहना छोड़ दें। फिर ये कहें कि हम अपने बुजुर्गों की तालीमात लेके जाते हैं। अच्छा अली भाई, ये बरेलियों का और तबलीगों का आपस में नहीं बनती और सुनने में आया आप भी बरेली थे शुरू में, तो मैंने कभी तबलीगियों को इस तरह नहीं देखा, मेरा जितना वास्ता पड़ा है कि बरेलियों को मस्जिदों से निकाला हो, धक्के दिए हो। लेकिन ये मैंने खुद भी ऑब्जर्व किया है और देखा भी है कि कई तबलीगियों को जो ना बरेलियों ने धक्के मार के मस्जिदों से निकाला है। तो ये इतनी नफरत क्यों है? आपकी ऑब्जर्वेशन बिल्कुल गलत है, अधूरी है। उसकी वजह यह है कि बरेलवियों की कौन सी ऐसी जमात थी जो बिस्तर उठा के देवबंदियों की मस्जिद में जाती थी और वो उन्हें धक्के देते? उन पे तो ये मुश्किल वक्त आया नहीं आया। सही। हाँ, ये मुसीबत तो काटी बरेलवियों ने कि तबलीगी जमात वाले वहां घुसे, आहिस्ता आहिस्ता अपना मौलवी लॉन्च किया, एंड पे मस्जिद देवबंदियों की बनगी बनवाई बरेलवियों ने थी। तो उसका इलाज उन्होंने सही सोचा कि हम इनके बिस्तर उठा के बाहर फेंकेंगे, ये हमारी मस्जिद पे कब्जा करते हैं। क्योंकि फिरका वारियत है ना, तो बरेलवी भी एक फिरका, देवबंदी भी एक फिरका। चूंकि जमात ही कोई नहीं थी तो जब जमात गई नहीं तो उस आजमाइश से तो आप गुजरे नहीं ना। एक बंदा कहता है कि मैंने कभी शराब पी नहीं है,
تو اس سے پوچھا جائے گا تمہارا بلٹ اپ کہاں ہوا ہے, تو آپ کو پتا چلے کہ وہاں تو شراب ملتی ہی نہیں تھی, نہ شراب کے انورٹڈ کاموں میں فضائل اسے پتا تھے کہ وہ پیتا, تو اس کی کوئی بہادری نہیں ہے. یہ تو مسئلہ اس وقت ہے, اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنی چاہیے کہ کبھی انسان پہ یہ آزمائش آئی نہ کہ اسے برائی کرنی پڑے اور وہ خوف خدا کی وجہ سے رکے. اس سے بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آزمائش میں ڈالے ہی نہ. اور جب یہ آزمائش آئی ہے دیوبندیوں کے اوپر تو وہ بھی اسی طریقے سے ناکام ہوئے جس طرح بریلوی. آپ کہہ رہے ہیں نا یہ نہیں نکالتے, آپ مجھے کے پی کے اندر کسی دیوبندی کی مسجد میں یہ سبز پڑھنے والی جماعت کی کچھ جماعت ٹھہرا کے وہاں درس دے کے بتائیں, اور ٹائم قیامت تک ہے. ذرا ادھر تو مجھے جواب دے دیں آپ, کیا یہ اجازت دیں گے ان کو؟ میں نہیں دیکھا, بس یہ وجہ, جواب آپ کو مل گیا. تو اب ان کی جماعت بن گئی ہے. جو سلوک پنجاب میں بریلوی تبلیغی جماعت کے ساتھ کرتے تھے نا, وہی سلوک سبز پگڑیوں والوں کے ساتھ کے پی میں دیوبندی کرتے ہیں. وہ جماعت کو گھسنے بھی نہیں دیتے, کیونکہ میں سبز پگڑی کے ساتھ پشاور کی کئی مساجد میں گئے, ہم جماعتیں لے کے گئے, وہ جماعت نہیں ٹھہرنے دیتے اندر. وہ کہتے ہیں بھائی جاؤ بریلویوں کی مسجد میں. وہ کوئی ایک آدھ مسجد دور دراز علاقے میں نکلتی ہے زیادہ تو دیوبندیوں کا گاڑ ہے, سیدھی سی بات ہے. تو اس میں کسی ایک فرقے کو نا, یہ فرقہ واریت کی لعنت ہے. اس سے بڑھ کر آج اہل حدیث کو تبلیغی جماعت بنا لیں, بلکہ بنائی بھی ہے انہوں نے. ان کو کے پی کی کسی مسجد میں اہل حدیث کی جماعت رکوا کے بتائیں, ایک مسجد میں اگر وہ رکے اور ایک نماز میں انہوں نے اونچی آمین کی تو مفتی فتوا دے دے گا کہ نکلو ادھر سے. تو یہ جو مظلوم بنے ہوئے نا دیوبندی کے, ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے بھائی, آپ بھی دوسروں کے ساتھ یہی کرتے ہیں, آپ پہ برا وقت آیا نہیں تھا, ٹھیک ہے, جس طرح میری شکل میں علماء پہ پہلی دفعہ برا وقت آ گیا کہ میں نے قرآن سے, بخاری سے, مسلم سے ان کے تراجم نکال کے پبلک کو دکھائے. یہ میرے خلاف ویڈیوز بناتے ہیں بجائے جواب دینے کے. ان پہ کبھی وقت آیا ہی نہیں تھا کہ آج تک ان سے کوئی بھرے مجمع میں پوچھے کہ بھائی یہ آیت حدیث کہاں لکھی جہاں سے آپ بیان کر رہے ہو. تو یہ کہتے ہیں دیکھیں بڑے حالات سازگار تھے, انجینئر نے آ کے فتنہ ڈال دی. انجینئر فتنہ نہیں ڈالا, یہ سارے سوئے ہوئے تھے, میں نے ان کو جگایا کہ بھائی دیکھو تمہارا ڈرائیور گاڑی ٹھوکنے والا ہے. پہلے تو گاڑی ٹھکتی تھی, لوگ مر جاتے تھے, جس طرح ہمارے بزرگ انہی فاسد قائد کے ساتھ دنیا سے چلے گئے. اللہ کا شکر ادا کریں, ہم نے ان کی اولادوں کو اب جگایا کہ بھائی دیکھو تمہارے بزرگوں کو بھی انہوں نے ٹھوکا تھا, خود بھی ٹھوکے تھے, تمہیں بھی ٹھوکیں گے. تو بات یہ ہے کہ اویئرنیس جب آتی ہے نا پھر پتہ چلتا ہے. جب تک اندھیرا نہ ہو آپ کو روشنی کی قدر نہیں آئے گی, جب تک گرمی نہ ہو ایئر کنڈیشن کی قدر نہیں آئے گی, جب تک پیاس نہ ہو پانی کی قدر نہیں آئے گی. ایک بندہ کہ جی میں کر دوں, میرا تو ہم نے تو آج تک جو ہے وہ اے سی کے بارے میں سنا ہی نہیں ہے, تو ہم کہیں کہ بھائی آپ کو اس ازمائش سے نہیں گزرنا پڑا, آپ ہیٹر کی ازمائش سے گزریں گے, اور اب سبی والا اسے ہیٹر کا تعارف کروانا پڑے گا. تو یہ فرق ہے نا, جس پہ جو وقت گزر رہا ہوتا ہے نا وہ اس کو بہتر سمجھ رہا ہوتا ہے. اچھا, انہوں نے یہ اپنی پگڑی جو ہے یہ پہلے سبز پہنتے تھے, تو اب انہوں نے کیوں چینج کر دیا؟ چینج کیا ہے یہ مطلب سعودی عرب کی وجہ سے. اچھا ہاں, پہلے انہوں نے مختلف رنگ اناؤنسمنٹ کی, پھر وائٹ کر لی. جب ہم کہتے تھے کہ وائٹ اور بلیک سنت ہے تو یہ کہتے تھے گنبد خضرا سبز ہے, تو گنبد خضرا تو اب بھی سبز ہے. انہوں نے اپنی نسبت توڑ لی گنبد خضرا سے, کیونکہ یہ ان کا کلیم تھا نا. تو ان کی جوتی تو ان کے سر پہ ماری جا سکتی ہے نا. کیا سعودی حکومت نے اب گنبد خضرا کو وائٹ کر دیا, جو ان کو اب وائٹ کلر یاد آ گیا؟ اور یہ اتنے ہوشیار ہیں, انہوں نے 7 رنگ شروع میں اناؤنس کیے تھے, لیکن نجی محفلوں میں خود یہ پاپا جانی اپنے ماننے والوں کہتا ہے کالی پگڑی نہ باندھنا یہ شیعہ کی نشانی ہے. حالانکہ کالی پگڑی تو بخاری مسلم میں موجود ہے, نبی اسلام کی سنت سے ثابت ہے. ویسے تبلیغی بھی بہت کم کالی پگڑی باندھتے ہیں, زیادہ تر وائٹ باندھتے ہیں, اور جو کالی باندھتے بھی ہیں انہوں نے بیچ میں سفید دھاریاں ڈالنی ہیں تاکہ فرق کریں, تھوڑا سا پتہ چلے یہ شیعہ والا کالا نہیں ہے, یہ سنیوں والا کالا ہے. سب نے اپنی اپنی نشانیاں بنائی ہیں, مجھ سے زیادہ تو کوئی جانتا نہیں ہے, کیونکہ وہ بھی کیا دن تھے, ہم بھی ایک جن تھے. آج ہم دیو ہیں, جنوں کے بھی پیو ہیں, تو ہم یہ ساری فرقہ واریت گزار چکے ہیں. مجھے ایک ایک چیز پتہ ہے, ان کی شکلیں بتاتی ہیں ان کا کون سا فرقہ ہے. اچھا علی بھائی, ہم جو ہے نا سوشل میڈیا پہ تقریباً 11 سال سے کام کر رہے ہیں, تو کافی لوگوں سے یہ سنا ہے کہ سوشل میڈیا کی جو انکم ہے نا وہ حرام ہے. اس بارے میں کوئی بات نہیں کرتا کیونکہ میرا یہ کام ہے, میں تقریباً 11 سال سے جو ہے اس سے کما بھی رہا ہوں اور بہت کمایا بھی ہے. تو کیا یہ سوشل میڈیا, یوٹیوب, فیس بک, اس سے کمائی یہ حرام ہے؟ کون کہتا ہے حرام ہے؟ ہم تو انتظار میں کسی مولوی کا فتویٰ ہے. اس میں کہتے ہیں میوزک یوز ہوا ہے تو جو ہے نا یہ حرام ہوا. تو علماء تو خود سب سے زیادہ سوشل میڈیا سے کما رہے ہیں, اور میرا نام اور میری تصویر لگا کے کمائی کر رہے ہیں. تو علماء کس طرح کہہ رہے ہیں کہ حرام ہے؟ ہاں, میرا یہ موقف ہے کہ سوشل میڈیا میں آپ کسی غلط طریقے سے اگر کمائی کرتے ہیں تو وہ حلال نہیں ہے. مثلا اگر یوٹیوب پہ آپ ویڈیو ایڈز ایسے چلاتے ہیں جس میں عورتیں نظر آ رہی ہیں, تو میں اسے کیسے حلال کہتا ہوں؟ یہ تو کوئی بھی نہیں سے جائز سمجھے گا. ہاں, امیجز تک اپنے معاملات کو رکھتے ہیں, یا آپ کوئی پرائیویٹ اسپانسرشپ کسی کی کر دیتے ہیں, تو وہ معاملہ تو ایسا نہیں ہے. باقی علماء سب سے زیادہ سوشل میڈیا سے کما رہے ہیں, کھا رہے ہیں, ڈائریکٹلی بھی کھا رہے ہیں, انڈائریکٹلی بھی کھا رہے ہیں. اور علماء سے میں ایک معصومانہ سوال کروں گا, یہ آپ کے پاس جو آ کے لوگ چندے دیتے ہیں, آج تک آپ نے کسی سے پوچھا ہے کہ یہ تمہاری کمائی حلال کی ہے حرام کی ہے؟ وہاں کہیں گے جی بدگمانی سے بچنا چاہیے. یہ جتنی مسجدیں اور مدارس کا نظام چل رہا ہے نا, مجھے یہ کہنے میں آر نہیں ہے کہ 90% سے زیادہ حرام کے پیسے پہ چل رہا ہے. سارے ٹیکس چور سیٹ ہیں جو مدارس چلا رہے ہیں, دکھائیں یہ پورا ٹیکس دیتے ہیں, انہوں نے باقاعدہ اپنے مینیجرز بھرتی کیے ہوئے ٹیکس چوری کے لیے, اور یہ اس طرح کی چیزوں سے کما کے اس میں سے کچھ مدارس کو دے دیتے ہیں. آپ اسلام آباد میں کئی مساجد میں نے خود سنا ہے, مسجد کی تعمیر ہو رہی ہوتی ہے, میں مختلف مساجد میں نماز پڑھنے کا عادی ہوں شروع سے, تو میں نے کئی مساجد میں ملتی جلتی سٹوری سنی ہے. جی اللہ کا فضل ہے, ہم نے یہ مسجد کی کنسٹرکشن کا کام شروع کیا,
हमारे पास पैसे नहीं थे, तो अचानक एक दिन एक गाड़ी आके वहां रुकी, उन्होंने देखा काम हो रहा है, तो उसने कहा कितना खर्चा है, तो उन्होंने चेक लिख दिया। उनको कोई पता नहीं है कि ये स्मगलर है, हेरोइन स्मगल करता है, या दवाइयों की इसकी फैक्ट्री है जिससे ये हराम कमा रहा है, उसमें गलत दवाइयां बेच के, कोई पता नहीं। कहते हैं अल्लाह ने बंदा भेज दिया। उस बंदे की कभी इन्होंने तहकीक नहीं किया। आज तक कभी जनाजा पढ़ाने के ऊपर, निकाह पढ़ाने के ऊपर किसी ने इनको पैसे दिए, इन्होंने कभी तहकीक नहीं किया। और दूसरों की कमाइयों के ऊपर इनकी नजर है। हम तो इन प्रिंसिपल ये बात समझते हैं कि मदारिस मसाजिद का भी ज्यादातर निजाम हराम के ऊपर ही चल रहा है, क्योंकि जो इनके फाइनेंसर है ना, वो हराम खाते हैं, हराम कमाते हैं। मुझे बताएं, कई प्रॉपर्टी डीलर्स, बड़ी बड़ी उनकी हाउसिंग कॉलोनीज हैं, ठीक है, उनके ये मुलाजिम हैं, उनसे चंदे लेके मसले बनाते हैं, और खुद इनको पता है कितने बड़े डॉन है, इन्होंने किस तरीके से माल कमाया हुआ है। मुजरमाना खामोशी है। तो मैं वो पहलू भी बयान कर रहा हूँ। इस तरह मेरा मौक़िफ़ तो यूट्यूब के हवाले से शुरू से रिकॉर्ड है कि इमेजेस तक मामला दुरुस्त है, वीडियो एड्स में आप अवॉइड कर ही नहीं सकते बेपर्दा औरत को। और पाकिस्तान में तो जो औरतें नजर आती हैं, जो यूरोप अमेरिका में, वो तो छोड़ दें। तो आप देख लें, जितने उलमाए सब ने सवाए इक्का दुक्का के सब ने वीडियो एड्स ऑन किए। अच्छा, आपका चैनल जो है ना वो मोनेटाइज नहीं है, तो उससे आप नहीं, मोनेटाइज है, मोनेटाइज वीडियो एड्स के ऊपर, वीडियो एड्स ना जाए। तो अगर आप लगाते हैं एड्स और आप उससे पैसे कमाते हैं, और वो जो है ना आप फिर जैसे मदरसा बनाते हैं या कोई दीन, जिस तरह बाकी हेरोइन के स्मगलर बना रहे हैं, नहीं मैं नहीं ये काम करता। नहीं, अच्छा, ये ऐड जो यूट्यूब की तरफ से एड्स आ रहे हैं, आप वो बोल रहे हैं कि वो ठीक नहीं? जी जाहिर है, मैं उनको प्लेटफॉर्म दे रहा हूँ ना। अच्छा, हाँ, वीडियो एड्स के लिए मुझे उन्होंने थ्राइस किया ना कि मैं ऑफ कर सकता हूँ, ठीक है। देखें, एक ये कि राह चलते मैं जरासीम इनहेल कर लूँ, ठीक है, उसकी कोई माफी हो सकती है, मेरा इख्तियार नहीं है। लेकिन आप मेरे सामने अमरूद काट के रखें और उसमें कीड़े निकल आए, और मैं कहूँगा नहीं यार इतना जरासीम जाते हैं, चलो बिस्मिल्लाह पढ़ के ये भी जाने दो, तो ये तो नहीं हो सकता, ये बात है।